होगा। तंबाकू में दूसरा मादा जो कैंसर का सबब बनता है उसका नाम टार है, और ये तंबाकू में 70 मिलीग्राम की मिकदार से पाया जाता है। तंबाकू ऐसा कातिल है जो कत्ल भी करता है और इल्जाम अपने सर नहीं लेता। कोई और कत्ल करेगा तो पकड़ा जाएगा किसने मारा है, लेकिन ये तो 50 साल से अपने कातिल को अपने सीने से लगाकर, सिगरेट की डबिया अपने सीने पे लगाकर खड़ा है। ये इसको आहिस्ता आहिस्ता कत्ल कर रहा है, लेकिन इल्जाम अपने सर पे नहीं लेता। समाहत शेख मोहम्मद इब्राहिम रहिमहुल्लाह अपने फतवे के अंदर एक वाक़या नकल करते हैं, जरा गौर से सुनिए। दो भाइयों ने सिगरेट नोशी का मुकाबला किया। उनके दिमाग में शैतान ने यह फतूर चढ़ाया, आओ मुकाबला करते हैं कौन ज्यादा सिगरेट पीता है। दो सगे भाई मुकाबले पर बैठ के लगातार एक सिगरेट खत्म नहीं करनी, दोबारा माचिस से अगली सिगरेट नहीं जलानी, बल्कि इसी के टोटे से अगला टोटा जलाना। सूटे थे सूटा। मुकाबला चल रहा है दोनों भाइयों का, लगातार सिगरेट पीते हुए, और उनमें से एक भाई जब 17वां सिगरेट उसने लगाया, अभी उसका सिगरेट पूरा नहीं हुआ था कि मौके पे मर गया। दूसरा भाई उसका वो मुकाबला तो जीत गया, उसने 17वें के बाद 18वां लगाया, लेकिन उसका 18वां पूरा नहीं हुआ था कि वो भी मर गया। ये इसके अंदर जहर है, ये इंसानों को कत्ल करने वाला जहर है, ये इंसानों को बर्बाद करने वाली चीज है। कतर के डॉक्टर फजर बिन अहमद फरमाते हैं कि तंबाकू नोशी करने वाला अपनी उम्र से 8 से 12 साल तक का वक्फा खत्म कर देता है, कम कर देता है। और हर सिगरेट के बदले किसी को एक्सपायर दूध दो ना, कि दूध एक्सपायर है आप पी लें, तेरा दिमाग खराब है। किसी के घर में जाओ एक्सपायर जूस पिला दे, 6 साल तक उसकी नाराजगी खत्म नहीं होगी। देखो जी, उसके घर गए थे, एक्सपायरी जूस हमारे सामने रख दी, गिरे हुए फल हमारे सामने रख दिए। अरे ये एक्सपायरी जूस पीने से मरोगे तो नहीं, उल्टी ही लगेगी। एक्सपायरी बोतलें पीने से मौत वाकई नहीं होगी, लेकिन ये जहर जो मोहब्बत और खुशी से पीते हो। देहातों के अंदर पंचायत लगती है रात को, उसमें एक लंबा सारा हुक्का शरीफ होता है और एक लंबी तूती, वो इसके मुंह को फिर उससे मुंह, उसके मुंह को, उसके मुंह से उसके मुंह को, और एक दूसरे का झूठा पीते। और मुझे याद है हमारे शेख अब्दुल्लाह बाबरवी रहमतुल्लाह अलैह के पास ईसाई मुसलमान होने के लिए आया। हाफिज साहब रहमतुल्लाह ने इंटरव्यू किया उसका, तूने इस्लाम के बारे में कुछ पढ़ा है? मैंने कहा जी कुछ नहीं पढ़ा। आपने फरमाया तूने कुछ इस्लाम के बारे में सुना है? नहीं जी कुछ नहीं सुना। कहा तुझे मुसलमानों की कोई बात, कोई अच्छी चीज लगी हो, इनका रोजा रखना, तरावीह पढ़ना, नमाज पढ़ना, कोई चीज तुझे जिसने तुझे कॉल किया, जिसने तुझे इस्लाम की तरफ रागिब किया? कहता नहीं जी ऐसा भी कोई रोला नहीं है। आप सबने कहा फिर तू क्यों मुसलमान होना चाहता है? कहता जी वैसे ही मुसलमान होना। आप साहब ने फरमाया वैसे तो पहले बहुत है, तू भी जा, तेरी जरूरत नहीं है। ऐसे ही मुसलमान होने का क्या फायदा? वैसे पता नहीं कितने लाखों मुसलमान फिर रहे हैं जिनको इस्लाम का पता ही नहीं है, लेकिन हाफिज साहब को उसकी तड़प थी, एक बंदा उसके पीछे लगा दिया कि देखो सही आखिर ये मुसलमान जो होना चाहता था वजह क्या है। उस बंदे ने तहकीक करने के बाद जब रिपोर्ट ला के दी, उसने हाफिज साहब रात को सारे देहाती बाबे इकट्ठे बैठते हैं एक बैठक में, और वह हुक्के का दौर चलता है। हुक्के का दौर, इसने पिया फिर उसको दिया फिर उसको दिया, बीच में ये भी बैठा ईसाई है, ऐ सबका दोस्त है, सबसे यारी है। जब इसकी बारी आती तो इसको हुक्का नहीं देना, तू ईसाई है पलीत है, तेरा भी पलीत है, तेनू नहीं देना। वो इसको हुक्के की डंडी नहीं मिलती, कहता यार मैनू भी कर लावा थोड़े नाल। अगर आपके सामने कोई एक्सपायरी चीज रख दे आप नाराज हो जाओगे। आपने देखा है, और खास तौर पे सऊदीया के अंदर तो अक्सर मकालों पे चले कोई चीज उठा ले उस पर एक्सपायरी डेट लगी होती है। वो दूध ले लें, वो जूस ले लें, वो जैतून ले लें, वो सरसों का तेल ले, जो चीज मर्जी ले लो उस पर लिखा है ये फला डेट को एक्सपायर हो जाएगी। अकल से सोचना जरा, मेरी बात को हंसी मजाक में ना उड़ाना। कभी सिगरेट की डब्बी भी आपने एक्सपायरी डेट देखी है?
نسوار کی ڈبی پہ ایکسپائری ڈیٹ، گٹکے کے لفافے پہ ایکسپائری ڈیٹ نہیں دیکھی؟ کیوں؟ دودھ پہ ایکسپائری ڈیٹ اس لیے، کھانے کی چیزوں پہ ایکسپائری ڈیٹ اس لیے کہ یہ فلاں ڈیٹ کو بنی تھی، بالکل ٹھیک تھی، فلاں ڈیٹ تک ٹھیک رہے گی اور اس کے بعد خراب ہوگی۔ اور سگریٹ کی ڈبی پہ ایکسپائری ڈیٹ نہیں ہے، کیوں؟ جس دن سے بنی تھی اسی دن سے خراب ہے۔ یہ ٹھیک ہو اور کچھ عرصے کے بعد خراب ہو پھر تو ایکسپائری ڈیٹ لکھی جائے گی، یہ پیدائشی ہی خراب، جب سے بنی تب سے خراب۔ ایک سگریٹ پینے والا 15 سے 18 منٹ تک ایک سگریٹ کے بدلے اپنی عمر کے حصے سے ہاتھ دھو بیٹھتا۔ خیر، تمباکو نوش سگریٹ نہیں پیتے، تمباکو نہیں استعمال کرتے، اس تمباکو نوشی کرنے والوں کے دھوئیں کا ان پر کیا اثر ہوتا ہے؟ جو لوگ ایسی فضا میں سانس لیں جو تمباکو کے دھوئیں سے بھری ہو، وہ اس دھوئیں کے ذریعے اپنے پھیپھڑوں کے اندر اس زہر کو ڈالتے ہیں۔ اور کتنے ہی ظالم ہیں جو اپنے بیوی بچوں کے جسم اور خون کے اندر اپنے منہ سے زہر منتقل کر رہے ہیں۔ جب تمباکو اس کو پینا حرام ثابت ہو گیا شریعت کے دلائل سے، عقل کی دلیلوں سے، تو پھر یاد کر لو اس تمباکو کی خرید و فروخت بھی حرام ہے۔ اس کو بیچنا اور خریدنا، اس کو سپلائی کرنا، یاد کر لیجئے آپ کے گھر کے اندر کوئی بڑے سے بڑا مہمان آئے، اچھے سے اچھے عہدے پر ہو، آپ کے لیے کتنا لائق عزت ہو، اگر وہ آپ سے یا آپ کے بچوں سے یہ کہے سگریٹ کی ڈبی لا کر دو، اس سے کہو آپ کا ادب و احترام کرتے ہیں، لیکن قرآن ہمیں منع کرتا ہے تعاونوا علی البر والتقوی ولا تعاونوا علی الاثم والعدوان، نیکی کے کاموں میں مدد کرو، دودھ چاہیے تو لا کر دوں گا، پھل چاہیے تو لا کر دوں گا، یہ سگریٹ لا کر دینا برائی کے کاموں میں مدد کرنا ہے، اور اللہ کا قرآن سے ہمیں منع کرتا ہے۔ کسی سگریٹ منگوانے والے کو نہ لا کر دیجئے، تمباکو منگوانے والے کو نہ لا کر دیجئے، یہ نہ سوچئے میں تو نہیں پیتا نا، وہ پی رہا ہے، مجھے تو صرف اس نے لانے کے لیے کہا ہے، آپ لا کر دے رہے ہو تو آپ ویسے ہی مجرم ہو جیسے وہ پینے والا مجرم ہے، آپ نے برائی کے کام میں اس کی مدد کی۔ شیخ عبد الرحمن بن سعدی بیان فرماتے ہیں تمباکو نوشی کرنا، اس کی تجارت کرنا، اس کی خرید و فروخت پر تعاون کرنا سب حرام ہے۔ اسی طرح بھنگ، حشیش، تمباکو، گوشت، اس کی کاشت بھی حرام ہے، اس کو پینا بھی حرام ہے، اس کو بیچنا بھی حرام ہے، اس کے کاروبار میں شرکت بھی حرام ہے۔ لیکن کبھی آپ نے غور کیا یہ بھنگ، یہ حشیش، افیون، ہیروئن، سگریٹ، یہ ہمارے معاشرے میں پھیلتی ہی جا رہی ہے، یہ برائی بڑھتی ہی جا رہی ہے۔ ان کی وجوہات میں سے ایک بہت بڑی وجہ ہر شہر میں سینکڑوں کے حساب سے درباروں کی موجودگی ہے۔ میری بات کسی کو کڑوی لگے تو معاف کر دینا، عقل یہی کہتی ہے، حقیقت یہی کہتی ہے۔ درباروں کے اندر تقدس کی چادر میں چھپ کر بھنگ پینے والا بھنگ گھوٹ رہا ہے، چرس پینے والا سگریٹ کو خالی کر کے اس خالی سگریٹ میں چرسے بھر رہا ہے۔ وہ لال شہباز قلندر کا دربار ہو، ہیروئن پینے والے ہیروئن پی رہے، سگریٹ پی رہے، چرس پی رہے، افیون کھا رہے، یہ سارے منشیات اور مخدرات وہاں پہ استعمال ہو رہے۔ وہ بابا علی حجویری کا عرس ہو، وہ مادو لال حسین کا عرس ہو، مادو لال حسین، انڈیا والے بھائیوں مادو کون ہوتے ہیں؟ مادو لال اور ایک حسین، انا للہ و انا الیہ راجعون۔ مادو لال حسین کا عرس لگتا ہے، نشہ کرنے والے اس دربار کے تقدس کی چادر میں چھپ کر، جو جھوٹی تقدس کی چادر ہے، اللہ کے نبی نے پکی قبروں کو بنانے سے منع کیا، قبے بنانے سے منع کیا، دربار